रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू हर्ब और व अहले दमिश्क खलीफा मुतसिम के हालात में ऊपर जिक्र हो चुका है कि रजा बिन अय्यूब को मुतसिम ने अबू हर्ब यमानी की सरकुबी के लिए रवाना किया था। रजा बिन अय्यूब ने कुछ दिन इंतजार करने के बाद अबू हर्ब से लड़ाई का सिलसिला जारी किया। इसी अवस्था में मुतसिम बिल्लाह ने वफात पाई और वासिक बिल्लाह तख्त नशीन हुआ। वफात मुतसिम की खबर सुनते ही अहले दिमिश्क बागी हो गए। उन्होंने अपने अमीर को दारुल अमारात में महसूर कर लिया और लश्कर की फराहमी और तरबियत में मसरूफ होकर जमयत कसीर फराहम कर ली। ये खबर सुनते ही वासिक बिल्लाह ने रजा बिन अय्यूब के पास हुक्म भेजा कि पहले अहले दमिश्क की खबर लो। इसी वक्त रजा बिन अय्यूब मकाम रमला में अबू हर्ब के मुकाबिल मार्का आराई में मसरूफ था। इस हुक्म की तामील में उसने बहुत थोड़ी सी फौज अबू हर्ब के मुकाबले में छोड़ी और बाकी फौज लेकर दिमिश्क की जानिब रवाना हुआ मुतवज्जो हुआ। यहाँ अहले दिमिश्क ने मुकाबला किया और बड़ी खूनरेज जंग हुई, जिसमें 1,500 आदमी अहले दिमिश्क के और 300 आदमी रजा की फौज के मकतूल हुए। अहले दिमिश्क ने हरजमियत को पाक कर अमन की दरख्वास्त की और ये बगावत बिल्कुल फिरोग हो गई। यहाँ से फारिग होकर रजा रमला की जानिब गया और अबू हर्ब को शिकस्त देकर गिरफ्तार कर लिया। अबू हर्ब के हमराइयों में से 20,000 आदमी इन लड़ाइयों में मकतूल हुए थे। अशनास का उरूज ज़वाल। खलीफा वासिक ने तख्त नशीन होकर अशनास को, जो तुर्की गुलाम था, अपना नायब सल्तनत बनाकर तमाम ममालिक महरूसा इस्लामिया के स्याह सफ़ेद का इख्तियार कामिल दे दिया। इसका मतलब क्या है? ममालिक महरूसा इस्लामिया, महरूसा, महरूसा मतलब जितने भी उन्होंने फतह किए हैं अभी तक उनके पास जो है। अच्छा, तमाम ममालिक, अच्छा जिसने पता किया, सही। वजीर आज़म मोहम्मद बिन अब्दुल मलिक बिन ज़ियाद, जो मुतसिम के ज़माने से वजीर आज़म चला आता था, वासिक के ज़माने में भी वजीर आज़म रहा। ये ओहदा जो अशनास के सुपुर्द किया गया उसका नायब सल्तनत था, जो वासिक बिल्ला ने नया इजाद किया था। नायब सल्तनत खलीफा के तमाम इख्तियारात का इस्तेमाल करता और वजीर आज़म का इसी तरह अफसर हाकिम था जैसे खलीफा। अब तक किसी खलीफा ने ऐसे वसी इख्तियारात किसी दूसरे को नहीं दिए थे। तुर्कों को अगरचे अफशीन के कत्ल से एक किस्म का नुकसान और सदमा पहुंचा था, लेकिन उनकी फौजें पलटने रिसाले बदस्तूर मौजूद थे। इनकी कदर मंजिलत बदस्तूर मौजूद थी। अब वासिक बिल्लाह के तखनशीन होने पर अशनास को जब हुकूमत इस्लामिया में स्याह और सफ़ेद के कामिल इख्तियारात अता हुए, तो यूँ समझना चाहिए कि तमाम आलम इस्लामी में तुर्कों ही की हुकूमत कायम हो गई। अशनास को ये हुकूमत ज़्यादा दिनों रास ना आई और जल्द ही इसके इख्तियारात पर भी हद कायम हो गई, मगर ये एक ऐसी नज़ीर कायम हुई जो बाद में दौलत अब्बासिया के ज़वाल और बर्बादी का बाइस हुई। वासिक बिल्ला चूँकि मजालिस इल्मिया का भी शौकीन था, इसलिए वो उलमा और अरकान सल्तनत की मजलिसों में बैठकर घंटों मुज़ाकरात इल्मिया और रिवायात क़दीमिया सुना करता था। उलमा चूँकि अक्सर अरबी नस्ल लोग थे, उन्होंने हारून रशीद के ज़माने के वाक़यात भी मौका पाकर सुनाने शुरू किए। बरामका की इल्मी ज़ौक़ और सखावत की कायतों के साथ ही इनकी इक़्तिदार और इख्तियार के किस्से और फिर ख़ानदान खिलाफत के ख़िलाफ़ इनकी साजिशों की कैफियत और बर्बादी के तमाम वाक़यात मुनासिब और मौज़ू अंदाज में वासिक बिल्ला के गोश गुजार किए, जिसका नतीजा ये हुआ कि वासिक बिल्ला की कुछ आंखें सी खुल गईं और उसने तुर्की और खुरासानी उमरा की निगरानी और देखभाल शुरू कर दी। अक्सर लोगों पर गबन के इल्ज़ामात पाया सबूत को पहुंचे और वासिक बिल्ला ने उनसे जुर्माने वसूल करने शुरू कर दिए। इसी सिलसिले में अशनास तुर्की के इख्तियारात भी महदूद कर दिए गए और वो सन 230 हिजरी में फौत हो गया। अहले अरब के वक़ार का खात्मा। अब तक बराबर सल्तनत अब्बासिया अहले अरब की सियादत और इज़्ज़त के कम करने में मसरूफ़ रही थी और अजमियों को बराबर फ़रोग़ हासिल होता रहा था। ताहम मुल्क अरब के गहवारा इस्लाम होने के सबब, एक ख़ास इज़्ज़त और दीन इस्लाम के अव्वलीन खादिम होने की वजह से अरबों का एक खुसूसी एहतराम हर एक क़ल्ब में मौजूद था। खुद ख़ानदान खिलाफत एक अरबी ख़ानदान था।
اسی لیے اجمیوں کو یہ خواہش کبھی نہ ہوتی تھی کہ ہم عربوں کو ذلیل کرنے کا موقع پائیں۔ نہ خلفاء نے اب تک خراسانی اور ترکی سپاہیوں کے دستوں کو عربی قبائل کو سرکوبی کے لیے حجاز و یمن وغیرہ بھیجا تھا، بلکہ جب بھی حجاز و یمن وغیرہ کے خالص عربی صوبوں کے انتظامات کے لیے ضرورت پیش آتی تھی تو عربی اور عراقی اور شامی سپاہی بھیجے جاتے تھے۔ اس احتیاط اور اس التزام کا نتیجہ یہ تھا کہ عربوں کا گو وہ بہت ہی کمزور کر دیے گئے تھے، ایک احترام دلوں میں باقی تھا اور عربی وقار سے کسی کو انکار نہ تھا۔ اب خلیفہ واسق باللہ کے زمانے میں عربوں سے یہ چیز بھی چھین لی گئی۔ تفصیل اس اجمال کی یہ ہے کہ نواح مدینہ میں قبیلہ بنو سلیم کی ایک بڑی تعداد رہتی تھی۔ انہوں نے بنو کنانہ پہ حملہ کیا اور ان کا مال و اسباب لوٹ لیا۔ اس قسم کی لوٹ مار کے واقعات عربوں میں اس وجہ سے شروع ہو گئے تھے کہ وہ اب ملک گیروں اور فوجی خدمتوں سے برطرف و معزول کر دیے گئے تھے، اور خلفائے عباسیہ نے ان کو اپنی فوجوں سے بتدریج خارج کر دیا تھا۔ اس حالت میں عربوں کا جنگی جذبہ لوٹ مار اور ڈاکہ زنی میں تبدیل ہونے لگا تھا۔ مدینے کے عامل محمد بن صالح نے جب بنو سلیم کی اس زیادتی کا حال سنا تو ان کی سرکوبی کے لیے فوج بھیجی۔ اس فوج کو بھی بنو سلیم نے شکست فاس دے دی اور مکہ و مدینہ کے درمیان کے تمام علاقے میں بد امنی پیدا ہو گئی اور قافلوں کی آمد و رفت بند ہو گئی۔ خلیفہ واسق باللہ کو جب ان حالات سے آگاہی ہوئی تو اس نے بغا کبیر اپنے ایک ترکی سپہ سالار کو ترکی فوج کے ساتھ اس طرف روانہ کیا۔ بغا کبیر شعبان سن 20 ہجری میں، نہیں 20 ہے نا، یہ 220 220، اوکے 220 ہے یہ، اچھا 220 ہے یا 220 ہجری۔ 320 ہے آپ کے پاس؟ سر میرے پاس تو اونلی 20 لکھا ہوا ہے۔ صحیح، ایک 220 ہجری میں، جی جی اس کو دیکھ لیجیے، 220 ہجری میں مدینہ منورہ پہنچا، بنو سلیم سے لڑائیاں ہوئیں، ان کو شکست دی، 1000 بنو سلیم کو گرفتار کر کے مدینہ منورہ میں قید کر دیا اور بہت سو کو قتل کیا۔ بغا کبیر تقریباً 4 مہینے تک مع اپنی ترکی فوجوں کے مدینہ میں مقیم رہا اور عربی قبائل کو طرح طرح ذلیل و مغلوب و خوفزدہ کرتا رہا۔ حد سے فارغ ہو کر بغا کبیر نے بنو بلال کی طرف توجہ کی اور ان کو بھی بنو سلیم کی طرح سزائیں دیں اور 300 آدمیوں کو گرفتار کر کے قید کر دیا۔ پھر بنو مرہ کی طرف متوجہ ہوا اور مقام فدق میں جا کر 40 روز تک مقیم رہا اور فزارہ و بنو مرہ کے بہت سے آدمیوں کو گرفتار کر کے لایا اور مدینہ میں قید کیا۔ پھر بنو غفار، ثعلبہ اور اشجع کے رؤسا کو طلب کر کے ان سے اطاعت و فرمانبرداری کے حلف لیے۔ پھر بنو کلاب کے 3000 آدمیوں کو گرفتار کر کے 2000 کو رہا اور 1000 کو قید کر دیا۔ پھر یمامہ میں جا کر بنو نمیر کے پاس 50 آدمیوں کو قتل کیا اور 40 کو قید کیا۔ اہل یمامہ مقابلہ پر مستعد ہوئے۔ بغا کبیر نے کئی لڑائیوں اور مارکارائیوں میں 1500 اہل یمامہ کو قتل کیا۔ ابھی یمامہ میں لڑائی کے شعلے فرو نہ ہوئے تھے کہ فاسق باللہ نے ایک اور ترک سردار کو تازہ دم ترکی فوج کے ساتھ یمامہ کی طرف بغا کبیر کی مدد کے لیے بھیج دیا۔ بغا کبیر نے تمام ملک یمامہ میں قتل عام شروع کر دیا۔ اہل یمامہ وہاں سے بھاگے تو یمن تک ان کا تعاقب کیا اور ہزارہ آدمیوں کو قتل کیا۔ غرض عربی قبائل کو اچھی طرح پامال و ذلیل کر کے اور 200 شرفاء عرب کو قید کر کے اپنے ہمراہ بغداد کی طرف لے آیا۔ جو قیدی مدینہ میں پہلے قید کر آیا تھا ان کے علاوہ تھے۔ بغداد آ کر محمد بن صالح کو لکھا کہ مدینہ کے تمام قیدیوں کو لے کر بغداد آؤ۔ چنانچہ محمد بن صالح ان کو بغداد لے کر آیا اور وہ بھی سب جیل خانے میں ڈال دیے گئے۔ بغا کبیر نے عرب میں 2 برس تک ترکوں کے ہاتھ سے عربوں کو بے دریغ قتل کرایا اور طرح طرح سے ان کو ذلیل و مغلوب کیا۔ سن 230 ہجری میں عبداللہ بن طاہر حاکم خراسان نے وفات پائی۔ خلیفہ واسق باللہ نے اس کے بیٹے طاہر بن عبداللہ بن طاہر کو خراسان، کرمان، طبرستان اور رئی کی حکومت پر عبداللہ بن طاہر کی وصیت کے موافق بحال رکھا۔ چلیں مدینہ تک پڑھیں گے۔ وہی بات کہ پہلے انہوں نے ترکوں کو آہستہ آہستہ اپنی حکومت میں شامل کرنا شروع کیا، پھر آہستہ آہستہ جو ہے وہ انہی کے لیے پرابلم بن جائیں گے اور مالک بن جائیں گے ہر چیز کے۔ جس طرح صحیح پہلے
انہوں نے اس کو ایڈ کیا تھا، کیا نام تھا ان کا، خراسان والوں کو، جتنا وہ اجمیوں کو اپنی حکومت میں ایڈ کرتے تھے، اجمی اتنے ہی ان کے اوپر اسٹرانگ ہوتے جاتے تھے، جیسے ابھی ترک جو ہے وہ ہر جگہ پر غالب تھا۔ بہرحال جو قسمت میں لکھا ہے وہ ہو کے رہنا۔ چلیں، السلام علیکم۔